ترجمہ پیش کرتا ہوں۔ میں اللہ کا نام لے کر جو بے حد کرم کرنے والا اور بار بار رحم کرنے والا ہے پڑھتا ہوں، اور اللہ کی اور اس رسول کی اطاعت کرو تاکہ تم پر رحم کیا جائے، اور اپنے رب کی طرف سے نازل ہونے والی بخشش کی طرف اور اس جنت کی طرف جس کی قیمت آسمان اور زمین ہے اور جو متقیوں کے لیے تیار کی گئی ہے بڑھو۔ جو متقی خوشحالی میں بھی اور تنگستی میں بھی خدا کی راہ میں خرچ کرتے ہیں۔ ہمیں اس یار سے تقویٰ عطا ہے، ہمیں اس یار سے تقویٰ عطا نہ یہ ہم سے کہ احسان خدا ہے، نہ یہ ہم سے احسان خدا ہے۔ کرو کوشش اگر صدق و صفا کرو کوشش اگر صدق و صفا ہے کہ یہ حاصل ہو جو کہ یہ حاصل شرط لکھا ہے، یہی آئینہ خالق نما یہی آئینہ خالق نما ہے، یہی ایک جوہر یہی ایک جوہر سیف دعا ہے، ہر ایک نیکی کی جڑ یہ ہر ایک نیکی کی جڑ یہ اتقا ہے۔
اگر یہ چڑھ رہی سب کچھ رہا ہے، یہی ایک فخر شان اولیاء ہے، یہی ایک فخر شان اولیاء ہے، اس نے یہ جزا دی، فسبحان الذی اخذ الاعادی۔ سیدنا حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام بکوشید جوانا تابدین کو شہد پیدا، بہار و رونق اندر روزی ملت شہد پیدا، بکوشید جوانا تابدین کو شہد پیدا، بہار و رونق اندر روزی ملت شہد پیدا، اگر امروز فکر عزت دیدر شما جوشا، شمارا نیز واللہ رتبت و عزت شہد پیدا، بکوشید جوانا تابدین کو شہد پیدا، بہار و رونق اندر روزی ملت شہد پیدا۔ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ابھی حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کے فارسی منظوم کلام میں سے 8 اشعار پڑھے گئے ہیں جن کا اردو ترجمہ پیش ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اے جوانوں، کوشش کرو کہ دین اسلام میں قوت پیدا ہو اور ملت اسلام کے باغ میں بہار اور رونق آئے۔ اگر آج دین کی عزت کا خیال تمہارے دل میں جوش مارے تو خدا کی قسم اس سے تمہاری بھی عزت اور رتبت پیدا ہو جائے گی۔ اے دوستو، اپنی اس 2 روزہ عمر کو دین کے کام میں گزارو، ورنہ مرنے کی گھڑی سینکڑوں حسرتیں لے کر آ جائے گی۔ دل و جان سے کوشش کرو تاکہ تمہارے ہاتھوں سے کوئی خدمت اسلام ہو جائے۔ اگر یہ شربت پیدا ہو جائے تو تم ہمیشہ کی بقا حاصل کر لو گے۔ اے بھائی، مفت میں تجھے نصرت کا اجر دے رہے ہیں۔ السلام کی خواہش کے مطابق ہم ایک بار پھر اپنے نفس کی اصلاح اور پاکیزگی، اس کی محبت اور بھائی چارے کو بڑھانے کے لیے جمع ہوئے ہیں۔ یہی حضرت مسیح موعود علیہ السلام کا اللہ تعالیٰ کی منشا کے مطابق
जलसे के इनेकाद का मकसद था। बस इन 3 दिनों में इस मकसद को सामने रखें। हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने ये फरमाया है कि इसे कोई मामूली जलसा ना समझो। तो ये मकसद तो तभी पूरा हो सकता है जब हम एक गैर मामूली पाक तब्दीली पैदा करने के लिए इस जलसे में शामिल हों और इसके लिए भरपूर कोशिश करें। बस हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के इरशाद और ख्वाहिश को सामने रखते हुए अपने ये 3 दिन गुजारें और फिर उस ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं। अगर हम ये सोच नहीं रखते और इसके लिए कोशिश नहीं करते तो यहाँ आना हमारा फजूल और बेफायदा है। जलसे का जितना वसी निज़ाम किया गया है और लाखों पाउंड खर्च और हज़ारों घंटों की मेहनत है, ये सिर्फ दुनियावी मेले के इजहार का ज़रिया बनेगी। बस शामिलीन जलसा इन दिनों में मुकम्मल तौर पर दुनियावी मामलात को दिलों से निकाल कर इस जलसे में शामिल होने के मकसद को पूरा करने की कोशिश करें। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने जलसे के इनेकाद के मकासद बयान फरमाए हैं, वो मुख्तसर बयान कर देता हूँ। एक मकसद है ज़ुहद, फिर तकवा, फिर खुदा तरसी, फिर नरम दिली, फिर मोहब्बत व मुआख़ात, फिर आजिज़ी, फिर सच्चाई और रास्तबाजी, फिर दीनी मुहिमात के लिए सरगर्मी दिखाना। बस ये वो बातें हैं जिनको इन दिनों में हर एक को अपने सामने रखना चाहिए। पहली बात है ज़ुहद। ज़ुहद क्या है? हम सादा अल्फाज में कह देंगे कि ज़ुहद नेकी और तकवा है, लेकिन ज़ुहद के हकीकी और गहरे मानी है कि हर किस्म के जज्बात को कुर्बान करना। हमें अपना जायज़ा लेना चाहिए कि क्या इस हालत को पैदा करने की हम कोशिश कर रहे हैं या हमारे दिलों में इसका ख्याल पैदा होता है। फिर ज़ुहद के मानी है अपनी दिली ख्वाहिश से और किसी दावे से दस्तबरदार हो। जो ज़ाती ख्वाहिशात हैं उनसे दस्तबरदार हो, अपनी ख्वाहिशात को खुदा ताला की खातिर छोड़ना। हमें अपना जायज़ा लेने की ज़रूरत है। क्या हम ये हालत पैदा करने की तरफ तवज्जो करते हैं या कर रहे हैं, या ये ख्वाहिश हमारे दिल में है कि ऐसा हो। फिर इसके मानी है मुस्तकिल मिजाजी से किसी भी बुरी चीज़ से बचते चले जाना और उसे सख्ती से रद्द करना। क्या ये हालत हमारे अंदर है या दुनिया की ख्वाहिशात और बुराइयाँ और लबियात हमें थोड़ी थोड़ी देर बाद तरफ राग कर देती हैं दुनिया की ख्वाहिशात की तरफ। फिर इसका मतलब ये